वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर बात करेंगे पंजाब में होने वाले दहशतगर्दी के वाक़यात, जिनकी जिम्मेदारी कल-ए-अदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कबूल की है। और ये वाक़यात हो रहे हैं पाकिस्तानी सिक्योरिटी एजेंसीज़ के खिलाफ, पाकिस्तानी सरकारी महकमों में काम करने वाले लोगों के साथ हो रहे हैं इस तरह के वाक़यात। आखिर ये वाक़यात जो हो रहे हैं इनके पीछे क्या सोच है, क्योंकि कुछ अरसे तक ये तमाम वाक़यात कम अज़ कम पंजाब के इलाकों में रुके हुए थे, थमे हुए थे, इस तरह की कार्रवाइयाँ नहीं हो रही थी, एक बार फिर शुरू हो गई हैं। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जियो न्यूज़ के प्रोग्राम जिरगा के मेज़बान और सीनियर सहाफ़ी जनाब सलीम साफ़ी। सलीम साफ़ी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। फरमाइए कि हमने देखा कि दो वाक़यात पे दर पे पंजाब में हुए। एक गुजरात में हुआ जिसमें एक फ़ौजी कैंप को निशाना बनाया गया, फिर एक लाहौर में हुआ जहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाले महकमा जेल खाना जात के अफराद को, मुलाजमीन को निशाना बनाया गया। तो ये जो निशाना बनाया जा रहा है, सरकारी मुलाजमीन को, सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों को निशाना बनाया जा रहा है, क्या आपको नजर आता है? इसके पीछे क्या सोच है, क्या वजह है? मसूद, देखिए कि अलकायदा और तालिबान जहाँ पे भी मुतहरिक होते हैं तो उनका पहला निशाना जो सिक्योरिटी फोर्सेस होती हैं और कानून नाफिज करने वाले इदारे होते हैं, क्योंकि जब इनकी रेट को वो चैलेंज करेंगे तो तब ही वो अपने रेट को इस्टेब्लिश कर सकते हैं। आप देखें कि खैबर पख्तूनख्वा में भी पुलिस को ही और सिक्योरिटी फोर्सेस ही को निशाना बनाया जाता है। फिर चूंकि फ़ौज और एफसी के मुकाबले में पुलिस निस्बतन ज़्यादा वल्नरेबल होती है, तो इसलिए खैबर पख्तूनख्वा और में भी ज़्यादा वो निशाना बने। और अब पंजाब में भी जब से तालिबान दोबारा मुतहरिक हो गए हैं तो पुलिस ही को निशाना बनाया जाता है, क्योंकि वो फ्रंट लाइन पे भी हैं और उनकी ट्रेनिंग भी उतनी नहीं है जो फ़ौज की है। उनके पास हथियार भी उस तरह नहीं है जो फ़ौज के पास होते हैं, और निस्बतन इसी तरह महफूज जगहों में भी नहीं होते जिस तरह की फ़ौज अमूमन अपने मखसूस इलाकों में क़याम करती है। तो अब अगर पंजाब में ये सिलसिला चल पड़ा है तो वहाँ पे भी ज़्यादा निशाना पुलिस वाले ही बनेंगे। इन दोनों वाक़यात की अगर बात करें तो इनमें बहुत सी चीज़ें मुश्तरक हैं। मसलन जो वक्त चुना गया हमले का, वो भी तकरीबन सुबह का वक्त था दोनों वाक़यात में। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो इसमें यह भी मुमासलत है कि दोनों गवर्नमेंट मुलाजमीन, सरकारी कानून नाफिज करने वाले इदारों से इनका ताल्लुक़ था। और ये भी हमने देखा कि इसमें बम धमाके का इस्तेमाल नहीं किया गया, चुन चुनकर गोलियां मारी गईं और मोटरसाइकिल सवार थे, गाड़ी का इस्तेमाल किया गया। तो ये जो कार्रवाइयां दोनों हुई हैं, क्या कहा जा सकता है कि ये एक ही ग्रुप है जो ये दोनों कार्रवाइयां जिसने की हैं? साबित यही होता है कि मंबा एक है, क़यादत एक है, इसलिए तरीक़ाकार और स्ट्रेटजी भी एक है। दरअसल तहरीक तालिबान की हमने देखा है कि एक हिकमत अमली ये भी होती है कि वो अमूमन एक इलाके के लोगों को दूसरे इलाके में भी इस्तेमाल करते हैं। और फिर ये कि ये तंजीम अब फैल गई है पूरे पाकिस्तान में, और एक तो इसके अपने फ्रेंचाइजेज़ हैं जगह जगह पे जो इसकी तंजीम से बाकायदा मुंसलिक लोग हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो मुख्तलिफ फ़िरक़ावाराना तंजीमें थी या फिर जो जिहादी तंजीमें थी, उनसे जो लोग टूट गए हैं और वो तालिबान या अलकायदा के हमनवा हैं, तो वो मुख्तलिफ़ शक्लों में इनसे मुंसलिक हो गए हैं। तो कहीं तो ऐसा होता है कि कार्रवाई मरकज़ी क़यादत से प्लान होके एग्जीक्यूट करने के लिए नीचे तंजीम को दी जाती है, और कहीं ये भी होता है कि मकामी सतह पे जो लोग होते हैं वो चंद अफराद आपस में बैठ के, या जो मकामी तंजीम होती है वो फैसला करती है कि किस जगह को या किस फर्द को और किस तरीके से निशाना बनाना है। साफ़ी साहब, जब नेटो सप्लाई नहीं खुली थी उस वक्त भी इस तरह के वाक़यात रुके नहीं थे, किसी न किसी तरह जारी थे, मगर पंजाब के इलाके बचे हुए थे। नेटो सप्लाई खुलने के बाद यहाँ पर भी हमले होने लगे, तो क्या ये अब समझा जा रहा है और क्या ठीक समझा जा रहा है कि नेटो सप्लाई के बाद इस तरह के वाक़यात मज़ीद बढ़ सकते हैं? देखिए मसूद, जिन लोगों को हम तालिबान कहते हैं या मिलिटेंट कहते हैं या मुजाहिदीन कहते हैं, ये 9/11 से पहले भी उनकी ये सोच इस मुल्क में मौजूद थी, और इस सोच को परवान चढ़ाया गया था उससे पहले 30-35 साल में। जब अमेरिका का साथ दिया 9/11 के बाद, तो एक बड़ा जवाब मिल गया और वो ज़रिया बना इन लोगों का सामने आने का और हुकूमत और रियासत को चैलेंज करने का।
ادروائز یہ سوچ اور اس سوچ کے حامل لوگ اس سے پہلے بھی اس خطے میں موجود تھے. اب بھی وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا اختلاف صرف امریکہ کی حمایت کا نہیں ہے. مثلا آپ کے پچھلے پروگرام میں نے یہ گزارش کی تھی کہ حکومت کے پاس یہ اچھا موقع تھا کہ نیٹو سپلائی کی بندش کے دوران جبکہ امریکہ کے ساتھ ہماری مخاصمت عروج پہ تھی تو یہ بہتر موقع تھا کہ حکومت طالبان کے ساتھ مذاکرات کرتی اور مفاہمت کا کوئی رستہ نکالتی. تو اسی رات مجھے تحریک طالبان پاکستان کے ترجمان احسان اللہ احسان کی میل بھی آئی اور رات کو پھر انہوں نے فون بھی کیا اس وضاحت کے لیے اور وہ کہہ رہے تھے کہ سلیم اگرچہ یہ بھی ہمارے مطالبات میں سے ایک مطالبہ ہے کہ پاکستان امریکہ کی حمایت چھوڑ دے لیکن انہوں نے کہا کہ ہماری جدوجہد اصلاً پورے پاکستان میں اور پوری دنیا میں شریعت کے غلبے کے لیے ہے اور اگر امریکہ کا ساتھ پاکستانی حکومت چھوڑ بھی دے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو نیٹو سپلائی کی بندش کو بھی ایک ڈرامہ قرار سمجھتے تھے لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ اگر یہ حکومت چھوڑ بھی دے امریکہ کا ساتھ تب بھی جب تک شریعت نافذ نہیں ہوگی اور یہ سسٹم ہوگا یہ ریاست ہوگی یہ پولیٹیکل نظام ہوگا اس کو وہ لوگ سیکولر نظام کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کے خلاف لڑیں گے اور جب ہم اپنی فہم کے مطابق شریعت نافذ کریں گے تو پھر امریکہ کے ساتھ تعاون کے معاملات بھی خود بخود یوں سال ہو جائے گے کیونکہ ان کے بقول اسلام غیر مسلموں کے ساتھ اس طرح کے کوآپریشن کی اجازت نہیں دیتا. تو اگرچہ نیٹو سپلائی کی بحالی کے بعد خود تحریک طالبان نے بھی متنبع کیا ہے اور دھمکی دی ہے کہ اب وہ پاکستانی فورسز کے خلاف حملے بڑھائیں گے لیکن نہ تو نیٹو سپلائی کی بندش کے وقت ان کی کارروائیاں مکمل طور پہ ختم ہو گئی تھی اور نہ اب ایسا ہوگا کہ اگر مستقبل میں دوبارہ پاکستان اس سپلائی کو بند کرے تو تحریک طالبان اپنی جدوجہد کو ختم کر دے گی. بہت شکریہ جناب سلیم صافی. کہنا یہ تھا کہ معاملہ سوچ کا ہے اور ایک سوچ موجود ہے تحریک طالبان پاکستان ہو یا افغانستان میں برسر پیکار طالبان ان کے جو مقاصد ہیں وہ ان چیزوں سے کچھ زیادہ آگے بڑھ کر ہیں کہ آپ امریکہ کے ساتھ تعاون رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے. ایک مطالبہ ضرور ان کا رہا ہے کہ آپ امریکہ کے ساتھ تعاون نہ کریں مگر اس پر بات ختم نہیں ہوتی بلکہ معاملات اس سے خاصی آگے تک جاتے ہیں. یہاں لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد بات ہوگی کراچی کی جہاں پر ٹارگٹ کلنگ ہے کہ رکنے کا نام نہیں لے رہی. ویلکم بیک. اور اب بات ہوگی کراچی کی. کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر معاشی ہب مگر یہاں امن و امان کی صورتحال ہے کہ بگڑتی چلی جا رہی ہے. ٹارگٹ کلنگ یہاں پر تھم نہیں رہی. یہاں پر بھتہ خوری جاری ہے. یہاں پر موبائل اسنیچنگ اور سڑکوں پر لوگوں کا لٹنا معمول کی بات بنی ہوئی ہے. اس تمام صورتحال پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے اسپیشل کورسپونڈنٹ جناب طلحہ ہاشمی. طلحہ بتائیے کہ کراچی امن و امان کی جو صورتحال ہے ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہیں بھتہ خوری ہے یہاں پر موبائل اسنیچنگ اور سر عام لوگوں کا لٹنا یہ سب کچھ مسلسل رپورٹ ہو رہا ہے مگر انتظامیہ اس پر قابو پاتی نظر نہیں آتی. مسعود اس سال میں اب تک کے تقریباً 950 افراد کو اس شہر میں قتل کیا جا چکا ہے اور یہ 950 افراد کی ہلاکت کا جو فگر ہے یہ بھی 11 جولائی تک کا ہے. مزید 2 دنوں کا فگر ابھی آنا باقی ہے. تو یہ اگر میں اس کا یہ دیکھا جائے کہ جنوری میں 95 افراد کو اس شہر میں قتل کیا گیا, فروری میں 93 افراد کو, مارچ میں 131 افراد اس شہر میں مار دیے گئے, اپریل میں 187 افراد کو نشانہ بنایا گیا, مئی جو کہ کراچی کے لیے ہمیشہ سے کئی سالوں سے بہت بھاری مہینہ ثابت ہوتا چلا آیا ہے اس میں 193 افراد کو قتل کیا گیا, جون میں 184 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا جبکہ جولائی میں اب تک 65 سے زائد افراد کو قتل کیا جا چکا ہے. ان میں سیاسی کارکنان بھی شامل ہیں, سیاسی عہدیداران بھی شامل ہیں, قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لوگ بھی شامل ہیں, وکلاء بھی شامل ہیں, مذہبی جماعتوں کے جو لوگ ہیں وہ بھی شامل ہیں. تاہم اس میں بہت بڑی تعداد وہ ہے جو کہ عام شہریوں کی ہے. گزشتہ کچھ دنوں میں دیکھا گیا ہے کہ اغوا کے بعد قتل اور اس کے اغوا کے بعد تشدد اور اس کے بعد قتل کر کے جو بوری بند لاشوں کا سلسلہ ہے وہ دوبارہ شروع ہو گیا ہے. اور اس میں جو سب سے زیادہ کروشل ایریاز, سب سے زیادہ کرٹیکل سچویشن والے جو ایریاز ہیں وہ اولڈ سٹی ایریاز ہیں, بلدیہ ٹاؤن ہے, اس کے علاوہ اولڈ سٹی ایریاز کے مختلف علاقے ہیں, جبکہ جو شہر کے وسطی علاقے ہیں
वहाँ पर भी जो कत्ल की वारदातें हैं उनमें बेपनाह इजाफा हुआ है। इस पर अगर ये आदाद शुमार पर नज़र डाली जाए तो गुज़िश्ता साल 1724 अफराद को कत्ल किया गया था और ये गुज़िश्ता 15 सालों में सबसे ज़्यादा फिगर था। 94-95 में 1742 अफराद को कत्ल किया गया था शहर में, जिन दिनों हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे। तो गुज़िश्ता साल 1724 अफराद को कत्ल किया गया और इस साल भी अब तक तकरीबन 950 अफराद को कत्ल किया जा चुका है। अभी 7वां महीना भी आधा नहीं हुआ है। तो ये सूरत हाल तो निहायत ख़तरनाक है। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों से जब इस सिलसिले में बात की जाए तो पुलिस अपनी जिम्मेदारियों से बरी ज़िम्मा होने की इस सूरत में कोशिश करती है कि वो ये कहती है कि इलाके में अमन व अमान की जो सूरत हाल है, स्ट्रीट क्राइम है, बैंक डकैतियाँ हैं, उन्हें देखें या फिर इसमें जो है वो टारगेट किलिंग को रोका जाए। ऐसे में आज भी शहर में एक और बैंक डकैती हुई है। 12वीं बैंक डकैती थी, इस महीने की दूसरी बैंक डकैती थी। तो पुलिस तो इस शहर में जो जराइम पर काबू पाने में तकरीबन नाकाम होती दिखाई देती है। तमाम रेंजर्स का भी एक बहुत बड़ा रोल है कराची में अमन अमान की सूरत हाल पे। रेंजर्स भी जो है वो गिरफ्तारियां जाहिर तो करती रहती है कि टारगेटेड ऑपरेशंस किए, यहाँ से इतने गिरफ्तार किए, लेकिन एक जो प्रो एक्टिवनेस नजर आती थी गुज़िश्ता साल जब सुप्रीम कोर्ट ने कराची की सूरत हाल पर नोटिस लिया था, उसके बाद जितनी प्रो एक्टिवनेस नजर आती थी पुलिस रेंजर्स की जानिब से। बहुत शुक्रिया आपका तलहा हाशमी, कराची की सूरत हाल के बारे में बता रहे थे। कहना यह था कि सूरत हाल खराब है और कानून नाफिज करने वाले इदारे, खासतौर पर पुलिस की उन्होंने बात की कि पुलिस कहती है कि वो दीगर जराइम की तरफ तवज्जो दें या ये टारगेट किलिंग पर तवज्जो दें। यानी पुलिस इस बात का इजहार करती नजर आती है कि पुलिस के पास वसाइल मौजूद नहीं है, वो काबू नहीं पा सकते यहाँ के मसाइल पर, लिहाजा उनके पास कोई ऐसा एक्सक्यूज मौजूद होता है जिसे यकीनी तौर पर कबूल नहीं किया जा सकता। पुलिस को अपना काम करना होगा और इस तमाम मामला से निमटना होगा और इस पर हुकूमत को वो तमाम वसाइल पुलिस को और कानून नाफिज करने वाले इदारों को देने होंगे जो शहरियों में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा कर सकें। मामला सिर्फ यहीं तक नहीं है। अगर इंतजामी मामलात की बात करें तो कराची जैसे बड़े शहर का ट्रांसपोर्ट निज़ाम भी इस वक्त एक बदतरीन हालत से गुजर रहा है, बुरी तरह से तबाही के दहाने पे पहुंच चुका है, मगर इस पर भी कोई सुनने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है, कोई इसका पुरसाने हाल नहीं है। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। कराची जैसे बड़े शहर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम तकरीबन बिल्कुल तबाहाली के दहाने पर पहुंच चुका है। जो बसें आज कराची की सड़कों पर दौड़ती हैं वो बसें कतई इस काबिल नहीं हैं कि उसमें आरामदेह सफ़र का तसव्वुर भी किया जा सके। हालांकि 1965 का मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस मौजूद है जो तमाम चीज़ों की बहुत वाज़ेह तौर पर निशानदेही करता है। ये बताता है कि किस तरह की पब्लिक ट्रांसपोर्ट कराची की सड़कों पर चल सकती है। वजारत मौजूद है, इदारे मौजूद हैं, मगर इस मामले पर कोई भी संजीदगी से काम करता नजर नहीं आता। सबसे हैरत की बात यह है कि ये पूरा का पूरा काम इस वक्त तकरीबन 90% बल्कि 99% से ज़्यादा प्राइवेट सेक्टर के पास है। प्राइवेट सेक्टर को जब ठेके दिए जाते हैं उनको भी इस बात का पाबंद नहीं बनाया जाता कि वो मौजूदा कवानीन की पासदारी करें। कानून की धज्जियां बिखेरी जाती हैं, कानून को कुछ नहीं समझा जाता सिवाय एक कागज के टुकड़े के, और जो अथॉरिटीज हैं वो खामोश बैठी हैं। खामोशी की वजह अगर मालूम करना चाहें तो फिर इसकी वजह जो लोग बताते हैं वो मुबैना गफलत, और गफलत भी बिला वजह नहीं बल्कि इसकी कुछ कीमत भी होती है जो उनको अदा की जाती है। इस तमाम मामले पर हमारे खुसूसी नुमाइंदे अली इमरान सैयद ने एक रिपोर्ट तैयार की है और ये बताने की कोशिश की है कि कराची जैसे बड़े शहर में अवाम किस तरह पब्लिक ट्रांसपोर्ट को इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। तकरीबन 1.5 करोड़ आबादी वाले दुनिया के बड़े शहरों में से एक शहर कराची के बासियों के सफ़र के लिए कुल 18,000 छोटी और बड़ी बसें हैं और यूं फी बस 833 मुसाफिरों का औसत दुनिया में शायद कहीं और ना मिलेगा। और गालिबन कम बसों और मुसाफिरों की बढ़ती हुई तादाद के बायस ही गुज़िश्ता चंद माह में ऐसा हो चला है कि शहर में बसों की छतों पर सफ़र अब एक मामूल बनता जा रहा है। शहर के बासी इन बदनुमा और इंतहाई गैर आरामदेह बसों में रोज़ी पर जाने का मार्का सर करते नजर आते हैं। छत पे भी मजबूरी है ना, नहीं बैठेंगे तो 2 घंटे इंतजार करनी पड़ेगी गाड़ी की, 2 घंटे के बाद गाड़ी आएगी। वो सारा हमें लो है, हम दलील होते हैं, बैठ जाते हैं, कहते हैं यार चलो टाइम से घर तक पहुंच जाएंगे।
حیرت کی بات ہے کہ 1.5 کروڑ سے زائد آبادی والے اس شہر میں سستے سفر کے لیے ریلویز پر گزشتہ 2-3 دہائیوں میں مزید توجہ دینے کے بجائے اسے بتدریج ختم کر دیا گیا۔ اگر ممبئی پہ نگاہ ڈالیں تو روزانہ 72 لاکھ افراد، جبکہ جاپان جیسے امیر ملک کے دارالحکومت ٹوکیو میں بھی روزانہ 86 لاکھ افراد ٹرینوں سے سستا سفر کرتے ہیں، اور یہاں کی حکومتیں ٹرینوں کے نظام میں مزید اضافے کے منصوبے ختم نہیں کرتیں، لیکن ہمارے ہاں ایسے منصوبے شروع ہی نہیں ہوتے۔ اور اتنی بڑی آبادی والے شہر میں دسیوں لاکھ تو کجا ایک شخص بھی ٹرین سے سفر نہیں کرتا۔ بڑھتی ہوئی آبادی اور سال 2000 کے بعد بسوں میں صرف چند 100 بسوں کے علاوہ اضافہ نہ ہونے کے باعث چھتوں پر مسافروں کا خطرناک سفر شہر کا مقدر بنتا جا رہا ہے۔ شہر میں بسیں 24,000 سے کم ہو کر 18,000 رہ گئی ہیں۔ نتیجتاً انتہائی رش اور چھتوں پر سفر آئے دن حادثات اور موت کا سبب بن رہا ہے، جبکہ بس مالکان اور ٹریفک پولیس خاموش تماشائی بنی بیٹھی ہے۔ یہ چھت پہ ہم نہیں جا رہے ہیں، یہ چھت پہ جو بیٹھے ہیں آپ ان سے پوچھ لو، لوگوں کو گاڑیاں مل نہیں رہی ہیں۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ 24,000 سے ہمارے 18,000 پہ گاڑیاں آ گئی، بلکہ 24 سے یہ 34,000 پہ جانا چاہیے تھی۔ ہماری منی بس پہ بینڈ لگایا گیا، ہمیں پرمٹ نہیں دیا رہے۔ چلان ہمارے اتنے سارے کہ مت پوچھو، سارے چھتوں کے چلان ہیں ہمارے۔ وہ تو کہتے ہیں کہ 50 روپے لیتے ہیں، اگر آپ نے دیکھا ہے تو صحیح ہے۔ ٹرانسپورٹ کا نظام اتنا مخدوش اور یکجہتی ہو چکا ہے کہ اگر بسیں بند ہو جائیں تو پاکستان کا کاروباری مرکز یعنی کراچی مفلوج ہو کر رہ جاتا ہے، اور اب تو سی این جی کی بندش بھی عوام کے کرب میں ناقابل برداشت اضافہ کر دیتی ہے۔ سی این جی کی بندش کے دوران بس مالکان ڈیزل پر بس چلانے کے موقع پر بہت کم بسیں روڈوں پر لاتے ہیں تاکہ کھچا کھچ بسیں بھر کر منافع کسی صورت کم نہ ہونے دیں، جبکہ صوبائی حکومت کا ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ بسوں پر سی این جی اور کرایوں میں کمی جیسے اہم معاملات سمیت شہریوں کی تکلیف پر کان دھرنے کے لیے تیار نہیں، اور صوبائی وزیر اختر جدون کبھی میڈیا پر عوام سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے کہ شاید انہیں گزشتہ 4 سال سے زائد عرصے میں کراچی شہر کے بدنما ٹرانسپورٹ سسٹم پر غور کا موقع ہی نہ ملا ہو اور وہ اور کاموں میں مصروف ہوں، جبکہ عوام کو معلوم ہونا چاہیے کہ سائیں قائم علی شاہ کی بزرگی ان کی اہلیت میں آڑے آتی ہے، اور جوان ڈی فیکٹو وزیر اعلیٰ سمجھے جانے والے اویس ٹپی کو کام سونپنے والے نے عوام کے مسائل حل کرنے کا کام ہی نہیں سونپا۔ ممبئی اور ٹوکیو کی بات چھوڑ کر لاہور پر ہی نگاہ دوڑائیں تو ٹرانسپورٹ کا نظام قدرے بہتر دکھائی دے گا، اور بسوں میں اضافے سمیت خواتین کے لیے علیحدہ بسوں کی اسکیمز بھی نظر آئیں گی۔ پنجاب میں تو بہترین سفر طے ہوتا ہے، یہ نہیں ہے جو چھتوں میں بیٹھو سفر کرو، یہ نہیں ہے۔ اور وہاں کے یہاں کے رول میں بہت زیادہ فرق ہے۔ وہاں پہ ٹریفک اور یہ ٹریفک نظام بہت سخت ہے، یہاں پہ چلان کر دیتے ہیں، یہاں پہ 20 روپے لے کے 50 لے کے چھوڑ دیتے ہیں یہاں پہ۔ اور اس طرح سے لوگ چھتوں پہ اور بھرے ہوئے بھی نہیں، ہاں بھرے بھی نہیں ہوتے، وہاں پہ ایک نظام ہے، سیٹیں فل ہو جاتی ہیں، کھڑے ہوتے ہیں زیادہ زیادہ اندر، وہ چھتوں پہ نہیں بٹھاتے وہ لوگ۔ کراچی میں گزشتہ 4.5 سال کے دوران ہونے والے ترقیاتی منصوبوں کا تنقیدی تجزیہ اور اس کی وجوہات جاننا ایک الگ موضوع ہے، لیکن صرف ٹرانسپورٹ کے بگڑتے ہوئے نظام پر ہی نگاہ ڈالی جائے تو معلوم چلے گا کہ حکومت اور اس کے اتحادی یا تو بسوں میں سفر کرنے والے عوام کے کرب سے آگاہ نہیں، یا انہیں مسائل حل کرنے کا اختیار ہی نہیں، اور یا یہ کہ جانتے بوجھتے بھی ان کی توجہ عوام کے مسائل حل کرنے کے بجائے کہیں اور ہے۔ کراچی میں گزشتہ کئی دہائیوں سے حکومتوں کی جانب سے ماس ٹرانزٹ اسکیمز اور پبلک ٹرانسپورٹ اسکیم پر کوئی توجہ نہیں دی گئی ہے، اور اس کا نتیجہ اب یہ ہوا ہے کہ لوگ انتہائی غیر محفوظ انداز سے، غیر انسانی انداز سے بسوں کی چھتوں پر بھی سفر کرنے پر مجبور ہیں، اور اس کی براہ راست ذمہ داری گزشتہ حکومتوں اور سیاسی قیادت پر عائد کی جا سکتی ہے۔ پروگرام آج کا عمران خان کے ساتھ کے لیے کیمرامین محمد ریحان کے ساتھ علی عمران سید، جیو نیوز کراچی۔ رپورٹ آپ نے دیکھی، اور یقین جانیے کہ اگر اس تمام معاملے کو ٹھیک کر دیا جائے، اس کو ٹرانسپیرنٹ اور سہل بنا دیا جائے تو بہت سے لوگ، بہت سے ادارے ایسے ہیں جن کی اوپر کی کمائی بند ہو سکتی ہے۔ کسی وقت موقع ملا اور زندگی نے اجازت دی تو انشاءاللہ اس معاملے پر تفصیل سے کبھی بات کریں گے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، جیسے کہ ابتدا میں آپ کو بتایا کہ کامران صاحب سالانہ تعطیلات پر ہیں، لہٰذا اس پروگرام کی میزبانی کے فرائض مجھ پر تھے۔ اگلے 2 دن یہ پروگرام نشر نہیں ہوتا، اس کے بعد ایک بار پھر کامران صاحب آپ کے ساتھ موجود ہوں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔